मुस्तफा का जब ये आयत पाक नाजिल हुई तो एक साहबी ने अर्ज किया, ऐ आयशा, ये आपकी पहली बरकत नहीं है, इससे पहले भी आपके सदक़े में अल्लाह ने उम्मत को बहुत सारी चीज़ें अता फरमाई। तो ये आयत तयम्मुम जो मिली है ना, ये उसी मौके पे मिली है। बहरकैफ़ हाल काफ़ी तलाश किया गया लेकिन नहीं मिला। अलमुख्तसर ये कि काफ़िले को अब कुछ करना था, यानी वहाँ से कहीं जाना था, दूसरी जगह जाना था। ऐसे वक्त में जब वहाँ से जाना था तो हज़रत आयशा ने सोचा वो हाथ तलाश कर लिया। आप ढूंढते ढूंढते थोड़ा दूर की तरफ निकल गई और हुआ ये कि काफ़िले वालों ने जो शुत्रबान होते थे, यानी जो ऊँट को चलाने वाले होते थे, तो वो लोग होजज के अंदर जो है ना, और ख़वातीन को बैठाया जाता था, जो पालकी की तरह होता था, ऊँट की पीठ पे रखा जाता था। तो उसमें उन्हें ये लगा कि हज़रत आयशा उसके अंदर बैठी, होजज के अंदर, लेकिन आप उधर जा चुकी थी और काफ़िला क्या हो गया, रवाना हो गया। उसके बाद जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा वापस तशरीफ़ लाई तो आपने देखा काफ़िला चले गया और आप जो है वहीं पे जो है सुनसान जंगल था, आप वहीं पे बैठ गई पर्दे का एहतमाम करते हुए। उस वक्त एक तरीक़ाकार ये था कि जब कभी काफ़िला आगे चले जाता तो मेरे आका एक दो सहाबी को पीछे छोड़ दिया करते थे, ताकि जब वो काफ़िला आगे चले जाए तो काफ़िले की कोई चीज़ अगर गिर गई हो सामान तो वो पीछे से उठा के उनके पास पहुंच जाया करते थे। तो उस वक्त हज़रत सफ़वान की जिम्मेदारी थी सामान उठाना और जो कुछ रह जाए। हज़रत सफ़वान जैसे आए तो पर्दे का जब हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, उन्होंने हज़रत आयशा को देखा था। जैसे उन्होंने देखा हज़रत आयशा को ज़ोर से पुकारे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इतना कहना था, हज़रत आयशा ने उनकी आवाज़ सुनी, फ़ौरन हज़रत आयशा ने पर्दा कर लिया और उन्होंने अपना ऊँट उनके सामने पेश किया। हज़रत आयशा ऊँट पे सवार हुई और उन्होंने ऊँट की लगाम पकड़ी और चलना शुरू कर दिया। इससे ज़्यादा इस मामले की हकीकत कुछ भी नहीं थी। बस इसके बाद जब मेरे आका तक ये पहुँचे तो दूर से लोगों ने देखा हज़रत कोई दो लोग आ रहे, करीब देखा तो हज़रत आयशा ऊँट पे सवार है, हज़रत सफ़वान जो है ऊँट की लगाम पकड़े हुए। उस वक्त उस काफ़िले के अंदर एक मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला इब्ने उबई, जो मुनाफिकीन का सबसे बड़ा सरदार था, वो भी था। अब वो समझ गए कि हुजूर को अगर तकलीफ पहुंचानी ये मौका अच्छा है, और उसने माज़ल्ला ये कहा कि देखो आयशा और सफ़वान अकेले अकेले आ रहे, माज़ल्ला कहीं उन्होंने जिना तो नहीं कर बैठा। माज़ल्ला ये जुमले उन्होंने इस्तेमाल किए और डायरेक्ट नबी की बीवी पे उन्होंने जिना का इल्ज़ाम लगा दिया। यहाँ पे मैं अपनी जो हमारे इस चैनल को देख रहे जो लोग बयान सुन रहे, उनसे एक बात कहना चाहूँगा, चाहे मर्द हो या औरतें हो, कभी कभार जो है लोगों पे भी इस तरीके के इल्ज़ाम लगा दिए जाते हैं, तो इसमें कोई तकलीफ़ ना महसूस करे, क्योंकि लोगों ने किसको छोड़ा जो तुम्हें या मुझे छोड़ेंगे, किसी को नहीं छोड़ा। जब नबी की बीवी को नहीं छोड़ा, तुम्हारी हमारी क्या हैसियत है। जब कभी ऐसे मामलात होना, अल्लाह की ज़ात पे छोड़ दो, जो भी फैसला करेगा मेरा अल्लाह फैसला करेगा। बहरकैफ़ ये जो है फिर उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया, मेरे आका के दिल को बड़ी तकलीफ़ पहुँची कि मैं इतना पाको मुनज़्ज़ा, मेरी बीवी इतनी पाको मुनज़्ज़ा, और इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। आका को इतनी तकलीफ़ पहुँची कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दिन रात बेचैन बेकरार रहते थे। यहाँ तक कि अभी ये खबर हज़रत आयशा को पता नहीं चली। एक रात ये हुआ कि आप रफ़ाए हाजत के लिए जाने लगी तो आपके साथ उम्मे मिस्ता भी थी, दोनों साथ में जा रहे थे। बातचीत में उम्मे मिस्ता ने कह दिया, आयशा तुम्हें मालूम है लोग क्या बातें करते हैं? कहा क्या बात करें? कहा माज़ल्ला आपके खिलाफ ऐसी ऐसी बातें की जा रही है कि आपने जिना कर बैठा। हज़रत आयशा को अभी तक पता नहीं था, क्योंकि आप जब सफ़र से वापस आई ना, ऑलरेडी आप बीमार थी, आपको पता ही नहीं था इस बारे में। जब आपको पता चला आप इतना रोई इतना रोई इतना रोई कि आपकी तबीयत और बिगड़ गई कि अल्लाहु अकबर, मैंने कुछ किया नहीं और मेरे ऊपर इतना बड़ा जिना का इल्ज़ाम लगा दिया गया। फिर हज़रत आयशा ने महसूस किया कि वाकई में आम दिनों में जब मैं बीमार पड़ती थी, मेरे आका की तवज्जो मेरी तरफ बहुत होती थी अल्लाह के रसूल की, लेकिन अभी कुछ तवज्जो कम हो गई है। तो उन्होंने अल्लाह के रसूल की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरी तबीयत बहुत अलील है, मैं चाहती हूँ कि अपने अब्बू के घर, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के घर चले जाओ, अगर आपकी इजाज़त हो। तो हुज़ूर ने फरमाया ठीक है। अपने वालिद के घर चले गई और खूब रोते रहती थी अपने वालिद और वालिदा से गले लग के कि इस तरीके का इल्ज़ाम लिखा। एक दिन अपने वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से कहा कि अब्बू जान इस मामले पे हुज़ूर से बातचीत करिए ना, क्या मामला, हकीकत क्या है? तो आपने कहा मैं तो उनका गुलाम हूँ, भले ही मैं उनका जो ससुर हूँ अपनी जगह, दोस्त हो अपनी जगह, लेकिन साथ ही साथ मैं उनका गुलाम हूँ, मैं आका से कुछ नहीं कह सकता। आपने अपनी वालिदा उम्मे रोमान से कहा अम्मी जान आप बात करिए इस सिलसिले में। उन्होंने भी हाथ जोड़ के कहा बेटी मैं भी उनकी गुलाम हूँ, मैं भी कुछ नहीं कह सकती। उसके बाद जब उन दोनों ने कहा, वो रोने लगी और फिर घर में रोते रोते वो लेट गई। इतने में मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए, और तशरीफ़ लाने के बाद कई दिन के बाद जब मेरे आका आए तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से कहा, आयशा सही सही बात क्या है आप खुद बयान कर दे। यानी लोगों में इस तरीके का एक जो है रुझान पैदा हो गया, लोग उल्टी सीधी बात कर रहे हैं, आप बताइए कि इसके हवाले से मामला क्या है। अभी जब मेरे आका इधर तशरीफ़ ला रहे थे, उससे पहले आपने सहाबा को कुछ जमा किया, जिसमें जो है
صحابہ کرام میں حضرت عمر فاروق تھے, حضرت عثمان غنی تھے, حضرت علی تھے اور کچھ اور صحابہ تھے. یہاں آنے سے پہلے میرے آقا نے وہاں پہ ان صحابہ سے پوچھا, کیونکہ میرے آقا کے دل کو بہت تکلیف پہنچی تھی, کیونکہ لوگ الٹی سیدھی باتیں کر رہے تھے کہ حضرت عائشہ نے یہ کیا. تو سب سے پہلے حضرت عمر فاروق سے آپ نے کہا کہ عمر, اس واقعے کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ لوگ اس طریقے کی افراتفری کے شکار ہیں, لوگ اس طریقے کا الزام لگا رہے, آپ کیا کہتے اس واقعے کے بارے میں؟ حضرت عمر فاروق کی زبان پہ پہلا جملہ یہ تھا کہ یا رسول اللہ, یہ منافق جنہیں یہ باتیں پھیلائی ہے یہ جھوٹے ہیں, اور اس پر ہم کو گمان نہیں, یقین ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. حضرت عائشہ ایسا نہیں کر سکتی. تو میرے آقا نے کہا امت دلیل, اس پر دلیل کیا ہے؟ دلیل پیش کرو. ایسے بولنے سے بات نہیں چلے گا. آپ تو میری محبت میں, حضرت عائشہ کی محبت میں بول دے رہے, اس پہ دلیل پیش کرے, اور ایسی دلیل پیش کرے کہ میں بھی جو ہے مجھے بھی تشفی ہو سکے. تو حضرت ابو عمر فاروق نے بڑی پیاری جو ہے دلیل پیش کی. اور جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ اس پہ توجہ کرے کہ کبھی ہم کو بھی قرآن حدیث سے کوئی دلیل ڈائریکٹلی نہیں ملے تو اس طریقے سے بھی جو ہے اس سے مسئلہ اخذ کیا جا سکتا ہے. حضرت عمر فاروق نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں, اللہ عز و جل نے جو ہے یہ, اللہ عز و جل کو یہ بھی گوارا نہیں ہے کہ آپ کے جسم پہ مکھی بیٹھے. اللہ کو یہ بھی گوارا نہیں ہے کہ آپ کے جسم پہ مکھی بیٹھے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے فرمایا مکھی پہلے گندگی پہ بیٹھتی ہے, مکھی گندگی پہ بیٹھتی ہے, اور مکھی کے پیر بہت باریک باریک ہوتے, دکھتے بھی نہیں ہیں, لیکن وہ گندگی پہ بیٹھتی ہے اور گندگی اس کے پیروں پہ لگ جاتی ہے. پھر وہی مکھی جو گندگی پہ بیٹھی اور وہ وہاں سے اڑ کے آئے اور آپ کے جسم اطہر پہ لگ جائے, اور وہ گندگی جو دکھتی بھی نہیں, اللہ کو یہ بھی گوارا نہیں کہ آپ کے کپڑے پہ وہ گندگی لگ جائے جو دکھتی بھی نہیں ہے. جب اللہ کو یہ گوارا نہیں کہ مکھی یا مچھر کی گندگی آپ کو لگے, تو اللہ یہ کب گوارا کرے گا کہ اللہ اکبر, جو آپ کی زوجہ ہے آپ کے کپڑوں پہ گندگی نہیں لگنے دیتا اللہ, تو جو آپ کی جوزہ ہے اس پر کیسے میرے اللہ گندگی لگنے دے گا؟ اس مسئلے پہ میں نے غور کیا اور اس پہ میں یہ دلیل دیتا, اور مجھے یقین ہے کہ یہ دلیل بالکل صحیح ہے. میرے آقا نے فرمایا واقعی میں عمر تو نے بہت سچ فرمایا, اور میں بڑا خوش ہوں, واقعی میں یہ بات تو نے جو کہی بہت اچھی ہے. تو پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی سے کہا, عثمان تم کیا کہتے ہو؟ عثمان نے کہا جتنے بھی منافق جو افری تفری مچائے ہوئے یہ تمام جھوٹے ہیں. کہا امت دلیل, آپ کی کیا دلیل ہے, آپ بھی پیش کرے. انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ, اللہ نے آپ کا سایہ نہیں رکھا, کہ اللہ نے آپ کا سایہ نہیں رکھا. کیوں نہیں رکھا؟ کہ اگر آپ کا سایہ زمین پہ پڑتا تو آپ کے سائے پہ کسی امتی کا پیر پڑ جاتا. تو میرے اللہ کو یہ بھی گوارا نہیں کہ آپ کے سائے پہ کسی کا پیر پڑ جائے. تو جب میرے اللہ کو یہ گوارا نہیں کہ آپ کے سائے پہ کسی کا پیر پڑ جائے, تو میرے اللہ کو کب یہ گوارا ہوگا کہ آپ کی بیوی کے ساتھ کوئی یہ نازیبہ حرکت کرے؟ میرے اللہ ایسا کبھی نہیں ہونے دے گا, اور ایسا نہیں ہوا ہے. یہ منافق جھوٹے. میرے آقا فرماتے تو نے میرے دل کو عثمان خوش کیا, اور واقعی میں تو نے سچ فرمایا. اب حضرت علی سے کہا, علی تم بتاؤ کہ تم کیا کہتے ہو؟ حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ, ایک مرتبہ نماز پڑھا رہے تھے, اب تک یہ حکم نازل نہیں ہوا تھا کہ نماز بغیر جوتے کے پڑھنا ہے, تو پہلے ابتدا میں ہم لوگ جوتے کے ساتھ نماز پڑھتے تھے. ایک مرتبہ چالو نماز میں یا رسول اللہ آپ نے نالین شریف یعنی اپنے جوتے پاک اتار دیے تھے, تو جب آپ نے نالین شریف نماز میں اتار دیے تو ہم نے بھی اتار دیے. آپ نے پوچھا تھا مجھ سے کہ تم نے کیوں اتارے, تو ہم نے کہہ دیا تھا ہم نے آپ کی پیروی کی, اس سے زیادہ ہم نے کچھ نہیں کہا تھا. لیکن یا رسول اللہ پھر بعد میں آپ نے ہم کو کیا بتایا تھا؟ کہا میں نے کیا کہا تھا؟ کہا آپ نے یہ بتایا تھا کہ نماز چالو تھی, اللہ نے جبریل کو آپ کے پاس بھیجا, اور اللہ نے ارشاد فرمایا کہ میرے حبیب سے کہہ دے کہ تو نے جو نالین شریف یعنی جوتے پاک پہنے ہیں اس کے نیچے جو کا خون لگ گیا ہے. اب جو کا خون کتنا باریک ہوتا ہے؟ بہت کم ہوتا ہے. تو اللہ عز و جل کو یہ بھی گوارا نہیں ہے کہ آپ کے نالین شریف کے اندر جو کا خون لگ جائے, تو اللہ نے حکم دیا کہ نماز مصطفیٰ